अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है फैजुल्ला खान और आप हमारा चैनल फैज यार देख रहे हैं। देखिए, मीम की जंग तो बहुत हो गई और अब ये मामला खत्म होने को है, क्योंकि नरेंद्र मोदी ने अपनी टोपी उठाकर भारतीय अफवाज के सरबराहान के सर पे रख दी है। दरअसल हुआ यह है कि उन्होंने भारतीय अफवाज के सरबराहान को बुलाया, उनके साथ अपने घर पर एक खास मीटिंग की और ये मीटिंग इस हवाले से थी कि उनको इजाजत दी गई है कि वो पाकिस्तान के ऊपर हमला करें। जो कुछ पहलगाम में हुआ उसका जवाब वो पाकिस्तान में दें और इसके लिए नरेंद्र मोदी ने मुकम्मल आज़ादी दी है भारतीय फौज के सरबराहान को। उसमें बर्री फौज के सरबराह भी थे, बहरी फौज के सरबराह भी थे और फजाइये के सरबराह भी थे। इन तीनों से कहा है कि जवाब तैयार करें, अपनी मर्जी से जवाब दें, जितना वक्त लेना है ले, लेकिन पाकिस्तान को भरपूर जवाब दें। और इस जवाब देने के लिए उन्होंने प्लानिंग करना शुरू कर दी है कि किस तरह से घेरा जाएगा, कहां से हमला किया जाएगा। और इस बार उनकी प्लानिंग यह है कि समंदरी रास्ते से भी जवाब दिया जाए, फजाई रास्ते से भी जवाब दिया जाए और बहरी रास्ते से और बर्री रास्ते से भी जवाब दिया जाए। इसके साथ साथ उन लोगों को भी एक्टिवेट किया जाए जो उनके लिए पाकिस्तान में काम कर रहे हैं। इन लोगों के बारे में भी आपको हम तफसील के साथ बताएंगे, लेकिन इससे पहले ये अर्ज है कि हमारा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और अगर वीडियो आपको पसंद आए तो उसको जरूर आगे शेयर करें। अब तक तो पाकिस्तानियों ने इस सारी जंग का जवाब मीम से दिया। सच्ची बात तो यह है कि मीम की दुनिया की ये जंग पाकिस्तानी अवाम ने जीत ली और इसमें शायद ही इनको कोई पीछे छोड़ सके। लेकिन अब ये मामला संजीदा रुख इख्तियार करता जा रहा है। पाकिस्तानी कौम को ये बात भी समझने की जरूरत है कि आपका वास्ता एक ऐसे दुश्मन से पड़ा है जो हिंदुत्व का प्रचार करता है और इसके साथ साथ वो मुसलमानों से नफरत करता है, उनसे बुग़्ज़ रखता है, उनसे हसद करता है। ये जो हिंदुस्तान में मुसलमानों की मुस्लिम तारीख, मुस्लिम फातिहीन, मुस्लिम बादशाहों की जो मुख्तलिफ यादगारें हैं, उनसे जो मंसूब इलाके हैं, उनकी यहाँ तक कि कब्रें हैं, उसको मिस्मार करने की बातें की जा रही हैं, मसाजिद को शहीद किया जा चुका है। तो वो बुनियादी तौर पर ज़हनी मरीज़ हैं, वो कॉम्प्लेक्स में मुब्तला हैं। जो मुसलमानों ने वहाँ पर हुक्मरानी की है, तो अब आकर वो उन चीज़ों के बदले ले रहे हैं। कभी फ़िल्में बनाकर मुसलमान जो बादशाह थे उनको डिग्रेड किया जा रहा है, कभी किसी जगह पे कब्ज़ा किया जा रहा है और अब तो नया कानून करके वक्फ जो इमलाक हैं वो भी हुकूमत ने ज़ब्त कर लिए हैं। तो ये बुनियादी तौर पर मुसलमानों से बहुत नफ़रत करते हैं और एक ऐसे ज़हनी मरीज़ का हमको सामना करना पड़ रहा है बदकिस्मती से, जो इस खित्ते के सबसे बड़े मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म है। तो पाकिस्तानियों को ये मामला बहुत फ़हम के साथ, तहम्मुल के साथ और तदब्बर के साथ हल करना होगा और अगर वहाँ से कोई कार्रवाई होती है, तो इसका जवाब भी बिल्कुल उसी तरह से देना चाहिए, क्योंकि लातों के भूत बातों से नहीं मानते। पाकिस्तान में डीजीआई एसपीआर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा है कि जो कुछ पहलगाम में हुआ, ये इंडिया की अपनी कारस्तानी है और इसके साथ-साथ उन्होंने ये भी बताया कि जेहलम के करीब से एक ऐसे शख्स को गिरफ्तार किया गया है, जो भारतीय इदारों के लिए काम कर रहा था और उसके हवाले से उसके जो मुख्तलिफ व्हाट्सएप फ़ोन कॉल्स थी या फिर जो वॉइस नोट थे, वो पैगामात भी शेयर किए गए हैं, वो सुनवाए गए हैं। वहाँ पर काम करने वाले शख्स को बाकायदा पैसे मुंतकिल किए जाते थे, लेकिन इन पैसों की मिकदार मुंतकिली की कम रखी गई थी, क्योंकि अगर बड़ी रकम एक साथ आती, तो वो नोटिस में आ सकती थी और इस शख्स के ज़िम्मे था कि यहाँ पर मुख्तलिफ अहदाफ को निशाना बनाना, बॉम्ब पहुँचाना और इसके साथ-साथ जो रॉ के लिए काम करने वाले यहाँ लोग हैं, उनके लिए सहूलतकारी मुहैया करना। तो ये शख्स जो है गिरफ्तार किया गया है। इसके साथ-साथ मुख्तलिफ गिरफ्तारियाँ भी अमल में लाई गई हैं। बलूचिस्तान से भी एक गिरफ्तारी हुई है, जिसके बारे में हमारे इदारों का दावा है कि वो भारतीय इदारों के साथ मिलकर बलूचिस्तान में अमन-ओ-अमान की सूरत-ए-हाल ख़राब कर रहा था। तो ये जो सूरत-ए-हाल है, इस वक़्त इंडिया मुकम्मल तौर पर अब तैयारी कर रहा है कि पाकिस्तान को जवाब दिया जाए। सवाल ये पैदा होता है कि ये जवाब देने में इतनी ताख़ीर क्यों हुई? ये पहलगाम हमला होता है 22 अप्रैल को, आज है 30 अप्रैल, तकरीबन 10 दिन होने को हैं, लेकिन उसकी वजह ये है, हमें थोड़ा-सा माज़ी में जाना होगा ताकि हम इसकी असल वजह जान सकें और वो वजह ये है फरवरी 2019 में पाकिस्तान का जवाब। तो वो जो 2019 में पाकिस्तान की एयरफोर्स ने किया था, नरेंद्र मोदी हो या भारतीय मुसल्लह अफ़वाज के सरबराहान या पूरा हिंदुस्तान,
وہ سب بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ایسے کسی بھی عمل کا پاکستان کی طرف سے فوری رد عمل آئے گا۔ یہی وجہ ہے کہ 8 دن گزر گئے یہی سوچتے ہوئے کہ کیسے جواب دینا ہے، کہاں حملہ کرنا ہے، کیا پلاننگ کرنی ہے، کون سا راستہ اختیار کرنا ہے۔ تو اس کے اوپر ہندوستان کے فوجی سربراہان، ان کے ادارے، ان کے تھنک ٹینکس غور کر رہے ہیں۔ لیکن یہ جو 8 دن کا وقفہ آیا، اس کی وجہ سے پاکستان کو ایک بڑا فائدہ بھی ہوا ہے۔ اور وہ فائدہ کیا ہے؟ وہ فائدہ یہ ہے کہ اس دوران اقوام متحدہ نے دونوں ممالک سے اپیل کی ہے کہ کشیدگی کو کم کریں، حالات کو معمول کے مطابق لے کر آئیں، آپس میں بات کریں، مذاکرات کریں، گفتگو کریں۔ اور یہ بات صرف اقوام متحدہ کی جانب سے نہیں کی گئی، بلکہ یہی بات ترکی کی جانب سے کی گئی ہے، یہی بات برطانیہ کی جانب سے کی گئی ہے۔ اور اس عرصے کے دوران پاکستانی وزیر خارجہ نے متحدہ عرب امارات، سعودی عرب، چین، ترکی اور دیگر جو دوست ممالک ہیں ان سے رابطے کیے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان میں موجود سفارتکار ہیں انہیں بھی اس صورتحال میں اعتماد میں لینے کی کوشش کی گئی ہے۔ البتہ ایک کمی جو پاکستان کی طرف سے نظر آ رہی ہے، وہ قومی سلامتی کا اجلاس تو کیا گیا ہے لیکن اپوزیشن جماعتوں کو ایک فورم پہ نہیں لایا گیا۔ تو بہتر ہے کہ ایک اے پی سی ایسی بلائی جائے جس میں تمام سیاسی جماعتوں کی بھی نمائندگی ہو، تاکہ ایک بھرپور پیغام ہندوستان کو جا سکے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ہندوستان کے جو افواج کے سربراہان ہیں ان کو جو نیا ہدف ملا ہے وہ کیا کرنے جائیں گی۔ یقینی طور پر پاکستان کے ادارے بھی چوکنا ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہہ چکے ہیں کہ اگلے 3 سے 4 روز بہت اہم ہیں، اس دوران حملہ ہو بھی سکتا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر اس دوران کچھ نہیں ہوا تو پھر آگے بھی امید کی جا سکتی ہے کہ ایسی کوئی کارروائی نہیں ہوگی، لیکن ابھی بہت کروشل وقت ہے۔ یہ جو 3 4 دن ہیں یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے، بلکہ بہت پیچیدگیاں لیے ہوئے ہے۔ یہ بات یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ اس صورتحال میں ہندوستان کے وزیر اعظم کو اپنے عوام کو بھی مطمئن کرنا ہے، اپنے ووٹروں کو بھی مطمئن کرنا ہے، کیونکہ وہاں بھی اپوزیشن ان سے سوال کرنے لگ گئی ہے، کانگریس سوال پوچھ رہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ بی جے پی کی ایک لیڈر نے بھی سوال پوچھا ہے، اور سب سے بڑھ کر ایک انڈین جنرل نے تو بڑھ کر بات کر دی کہ یہ جو کچھ ہوا ہے ہندوستان کے اندر سے ہوا ہے، اس میں پاکستان ملوث نہیں ہے۔ اس بیان کے بعد ہندوستان میں ہلچل مچ گئی، اس جنرل کو حراست میں لیا گیا، باقاعدہ بلایا گیا، اور بہت ممکن ہے کہ اب ان کا کورٹ مارشل بھی ہو جائے، کیونکہ انہوں نے نریندر مودی کے بیانیے سے یکسر مختلف لائن اختیار کی۔ تو اب صورتحال مختلف ہوتی جا رہی ہے، یعنی ہندوستان کے پاس بھی کم وقت ہے، اس نے کوئی فیصلہ کرنا ہے کہ کس طرح سے وہ پاکستان سے بدلہ لے گا۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ وہ اس حملے کا بدلہ لینے جا رہا ہے جس میں پاکستان کے ملوث ہونے کا کوئی ثبوت نہیں ہے۔ پاکستان کی جانب سے ایک سمارٹ موو یہ کھیلی گئی ہے کہ ہندوستان کو کہا گیا ہے کہ اس معاملے کے حوالے سے ایک عالمی کمیشن بنایا جائے، بین الاقوامی اداروں کے پاس جایا جائے اور وہ اس معاملے کی تحقیقات کریں۔ اگر پاکستان اس میں ملوث ہو تو جو ان کی جانب سے سزا ہو پاکستان اس کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن پاکستان کی اس پیشکش سے بھی ہندوستان پیچھے ہٹ رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہندوستان اپنے آپ کو بہت طاقتور سمجھتا ہے، ہندوستان کا یہ خیال ہے کہ وہ طاقت کے لہجے میں بات کر کے پاکستان کو دبا سکتا ہے۔ بہرحال اب جو صورتحال بن چکی ہے، نریندر مودی نے جو اجلاس بلایا ہے اور اپنے فوجی حکام کو الرٹ کیا ہے، ان کو باقاعدہ ہدف دیا ہے، تو اس کے بعد اس معاملے کو حقیقتاً سنجیدہ لینے کی ضرورت ہے، اور ہمیں بھی ساری چیزوں کے حوالے سے کم از کم اس معاملے پر اپنے اختلافات بھلا کر ایک ہونے کی ضرورت ہے، اور حکومت کا اس معاملے میں ساتھ دینے کی ضرورت ہے تاکہ ہندوستان کو وہ بھرپور طریقے سے جواب دے سکے۔ جہاں تک بات ہے کہ پاکستانی فوج کا ری ایکشن کیا ہوگا، تو فروری 2019 میں جو پاکستانی فوج نے جواب دیا تھا اس کے بعد پاکستانی قوم میں کم از کم ہندوستان کے حوالے سے بڑا اعتماد پایا جاتا ہے کہ وہاں سے ہونے والی کسی بھی کارروائی کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ حالیہ دنوں میں جگتوں کا اور میمز کا ایک بازار گرم تھا، کی بنیادی وجہ یہی تھی کہ لوگ یہ بات سمجھتے ہیں کہ ہندوستان کی طرف سے اگر کوئی حملہ ہوتا ہے، کوئی ایڈونچر ہوتا ہے تو اس کا بھرپور جواب ملے گا، اور اب وہ معاملہ بہرحال سنجیدگی کی طرف جا چکا ہے، کیونکہ ہندوستان اب اس حوالے سے تیاری میں ہے، منصوبہ بنا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی کارروائی کی جائے۔ اس کارروائی کا پیٹرن کیا ہوگا یہ ابھی واضح نہیں ہے،
क्योंकि मिसाइल हमला भी हो सकता है। वो अपने बहरी जहाज भी कराची के पास ला सकते हैं, यहाँ पर भी कोई कार्रवाई कर सकते हैं, वो एयरफोर्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तो बहुत सारे पैटर्न हैं और इसके साथ-साथ उन लोगों को भी इस्तेमाल किया जा सकता है जो यहाँ पर रॉ के लिए काम कर रहे हैं, क्योंकि इन लोगों ने पाकिस्तान में कई ऐसे लोगों की टारगेट किलिंग की है, जो माज़ी में किसी न किसी तरह से कश्मीर की तहरीक के साथ मुंसलिक रहे हैं। इन लोगों ने लाहौर में बम धमाके भी किए हैं। और इसके साथ-साथ ये मुख्तलिफ जगहों पर कार्रवाइयों में मुलविस होते हैं और ये पूरा एक नेटवर्क है। इस नेटवर्क के कई लोग पकड़े भी जा चुके हैं। जैसा कि हालिया गिरफ्तारी कुछ दिन कबल यानी 25 अप्रैल को हुई थी, जिसका डीजीआई इस्पियार ने भी ज़िक्र किया है। तो इससे अंदाज़ा होता है कि मामलात इतने सादा नहीं हैं और पाकिस्तान की पूरी कोशिश है कि अगर वहाँ से कोई कार्रवाई होती है, तो उसका भरपूर और मुँह तोड़ जवाब दिया जाएगा, ताकि पता चल सके कि पाकिस्तान अपने दिफा से गाफिल नहीं है।